नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं, लेकिन इस्लामाबाद के अंदर जो खौफनाक किस्म का कत्लेआम हुआ है, अपने लोगों के ऊपर जो गन है, जो बॉर्डर पर होनी चाहिए थी, किसी और तरफ उनकी तड़-तड़ की आवाजें आनी चाहिए थी, लेकिन अपने लोगों के ऊपर जो मशीन गन है, तड़-तड़ की आवाजें, खून और जो कुछ इस्लामाबाद के अंदर खौफनाक कत्लेआम हुआ है, उसके बाद गैर मामूली तौर पर पाकिस्तानी अवाम फिर से खड़ी हो रही है। पाकिस्तानी अवाम ने फिर से यह फैसला किया है कि वो एक दफा फिर खड़े होंगे और उन्होंने एक दफा फिर खड़े होना है। बल्कि आगे जाकर कुछ आम तरीन वीडियोज आपके सामने रखेंगे। फिर अडयाला जेल से इमरान खान के हवाले से खबर आई है, बड़ी मुस्तनद और अहम तरीन खबर है, और ये पहली खबर है जब से इस्लामाबाद में खौफनाक कत्लेआम हुआ है कि इमरान खान के हवाले से डायरेक्ट कोई खबर उनके हवाले से मंजर आम पर है, वो आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले बराए मेहरबानी ये वीडियो देख लें। ये ईमान मुजारी साहब ने ट्वीट की है। मैं चाह रहा हूं ये फुल स्क्रीन पर बराए मेहरबानी आप दिखाएं। ये पहली वीडियो जो ईमान मुजारी साहब ने ट्वीट की है, ये 2:06 पर है। 2:06 पर पहली ट्वीट ईमान मुजारी साहब ने की है, और जो आखिरी ट्वीट उन्होंने की है वो ट्वीट है 2:21 तक, और ये लिखते हैं कि स्टिल गोइंग ऑन। अब ये लोग देखें, ये प्रोटेस्टर्स हैं, ये पाकिस्तान की मिडिल क्लास है, ये चेहरे जो काले निकाब के अंदर छुपाई गई है, वो काला इस मुल्क का निजाम है, ये बदबूदार वो काला निजाम है जो इन चेहरों को छुपा रहा है। क्योंकि इन चेहरों के ऊपर वो गुर्बत नजर आती है, इन चेहरों के ऊपर वो बेबसी नजर आती है, लेकिन इन चेहरों के ऊपर एक उम्मीद नजर आती है, इन चेहरों के ऊपर एक ख्वाब नजर आता है। लेकिन निजाम ने उस ख्वाब को, उस उम्मीद को उस काले निकाब के अंदर, चूंकि ये जो काला निजाम है जिसने इन लोगों के हुकूक सल्ब कर रखे हैं, इसको छुपा रखा है। बड़ी लंबी तादाद है, ये लाइन चले जा रही है, चले जा रही है और चले जा रही है। ये तकरीबन 1 मिनट तक ये लाइन चली है। ये लंबी लाइन है जो अवाम की चली आ रही है। अब तादाद देख लें कि कितनी बड़ी तादाद में लोगों को किस तरीके से गिरफ्तार किया गया है। क्या ये किसी मुल्क में होता है? अपने शहरियों की इस कदर तो बराए मेहरबानी इनके कपड़े देखें गौर से, इनके कपड़े देखें, इनके हाथों को देखें। ये वो पाकिस्तान की मिडिल क्लास है जिससे मेरा और आपका ताल्लुक है। ये वो चेहरे जो डी चौक के अंदर खड़े थे, इनके हुलिये देखें, इनके कपड़े, इनके औरा से महसूस। क्या ये दहशतगर्द थे? क्या ये इंडिया की कोई फोर्सेस थी यहां पर आई थी? क्या ये इजरायली फोर्सेस थे? नेतन्याहू के बंदे थे जो यहां पर आए हुए थे? और इस सर्दी में, इस ठठड़ाती हुई सर्दी में आप हाल देखें, इनकी फैमिलीज के साथ क्या जुल्म किया जा रहा है। एक दर्दनाक कहानी है, ये खौफनाक दर्द है, जो खौफनाक पेन है, जो हम सब जिस कर्ब से दर्द से गुजर रहे हैं। लेकिन मैं पहले चाह रहा हूं कि मतीउल्लाह जान साहब की वो वीडियो चलाएं कि जहां पर उस दिन जब उन्हें उठाया गया, जेल के अंदर जो कैद तहरीक इंसाफ के नौजवान थे, उनके क्या तासुरात थे, बराए मेहरबानी दिखाएं। वो बड़े ही पुरअज़्म थे, बड़े ही डिटरमिन्ड थे, और उनकी ये दलील थी कि अगर हमारा लीडर जो है 1.5 साल से जेल में है हमारे लिए, तो हमने कौन सा कोई बम धमाका कर दिया है, किसी को कत्ल कर दिया है एहतजाज करके, हम 1.5 महीना भी गुजार लेंगे, कितना हम पे क्या कोई अदालतें जुल्म करेंगी। बड़े डिटरमिन्ड थे, मगर बहुत ही अफसोसनाक सिचुएशन थी। अब केपी के असेंबली के अंदर तहरीक इंसाफ के एक एमपी है, वो खिताब कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, और उनका यह कहना है, आज मैं डी चौक के शहीद मोहम्मद इलियास के घर फातिह खानी के लिए गया। उसके घर में हैरान कुन तौर पर जो मैंने मनाजिर देखे हैं कि उनका एक भाई है, यानी उनका मोहम्मद इलियास का एक इकलौता भाई है। वो कहते हैं कि उसने मुझे कहा कि अगली जिद्दोजहद के लिए, शहादत के लिए मैं तैयार हूं। इससे ज्यादा जहाद और क्या हो सकता है कि वर्करों के हौसले बुलंद है। अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमने गोलियां बरसाई हैं, हमने जनाब लोगों के साथ जुल्म किया और लोग बैठ के, तो ऐसा नहीं है। पाकिस्तानी मुआशरा एक दफा फिर से यकजा हुआ है। ऐसा महसूस हुआ है पाकिस्तान के अंदर कि तमाम तर लोगों के ऊपर यह हमला किया गया है, लोगों की जिंदगियों के ऊपर यह खौफनाक हमला किया गया है। सोशल मीडिया का जो ट्रेंड है, वो ट्रेंड बड़ा वाज़ेह तौर पर है कि गोली क्यों चलाई है आपने, गोली आखिर क्यों चलाई है आपने, अपनी आवाम को क्यों मारा है। और जो मशीन गन इस्तेमाल की गई है, अमेरिकन मशीन गन है, वो मशीन गन है जो कोएलिशन जनाब फंड के तहत या पार्टनर फंड के तहत कि जनाब आप हमारे साथी हैं और अब जंग में हमारे साथी हमें दी गई थी, और वो जंग वाली गन है, दुश्मनों पर चलनी चाहिए थी और हमारे निहत्ते लोगों के ऊपर चली हैं और वो बाकायदा से चलाई गई हैं। तो उसके बाद जो अवाम का रिजॉल्व है वो नजर आ रहा है, खुलकर चीजें बड़ी वाज़ेह नजर आ रही हैं। अब मैं कुछ एक चीजें आपके सामने रख देता हूं इमरान खान साहब के हवाले से। मजीद अपडेट जो इमरान खान साहब के हवाले से या उनकी गुफ्तगू के हवाले से आती हैं, वो आपके सामने रखेंगे, चूंकि ये डेवलपिंग स्टोरी है, ये रखेंगे आपके सामने। लेकिन साथ साथ इस्लामाबाद की सड़कों पर, फैजाबाद जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी का जंक्शन है, सेंटर पॉइंट है, वहां पर हमने देखा है कि पोस्टर्स लगे हैं, मोहसिन नकवी तेरी जुर्रत को सलाम, ये पोस्टर्स लगे हैं। वहां पर जनाब आर्मी चीफ साहब भी मौजूद हैं उस तस्वीर के अंदर, और आसिफ अली जरदारी साहब भी मौजूद हैं। कौन सी जुर्रत है इसको समझ नहीं आई, कौन सलाम कर रहा है? ये पीपल्स पार्टी के एक रुकन है। और इस्लामाबाद और जो रावलपिंडी की जो दरमियानी जगह है, जो आम तरीन जगह है, वहां पर क्यों लगाए गए हैं, ये भी किसी की समझ में नहीं आ रहा। दूसरी तरफ हालात ये हैं कि मोहसिन नकवी साहब एक तो बीसीसीआई के सामने सरेंडर कर रहे हैं ना, बिल्कुल अपनी, यानी हमने तो नंगा हो जाना ना, जो हमने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से। लेकिन जुबैर अली खान साहब, ये पाकिस्तान के बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट लिखते हैं,
اسلام آباد کے مختلف علاقوں سے رابطہ کر کے وہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام آباد کے مختلف علاقوں سے لوگ مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں اور لوگ بتا بھی رہے ہیں کہ کسی کا بیٹا، کسی کا بھائی اور کسی کا والد 26 نومبر کے گھر سے فلاں کام کے لیے نکلا تھا اور اب ان کے بارے میں کچھ علم نہیں ہے۔ یہ اسلام آباد کے لوگ ہیں، کیپٹل وفاقی دارالحکومت کے پڑھے لکھے، کہا جاتا ہے اسلام آباد میں کریم رہتی، پاکستان کی کریم، ان کے بارے میں وہ ٹویٹ کر رہے ہیں کہ اسلام آباد کے مختلف علاقوں سے لوگ رابطہ کر کے بتا رہے ہیں کہ جناب ان کے گھر، کہ ان کے بھائی، ان کے والد کسی کام کے حوالے سے گھر سے باہر نکلے تھے لیکن ابھی تک ان کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے۔ ایک فیملی نے تو یہ بھی بتایا کہ ان کا 13 سالہ کم سن بچے کے بارے میں کچھ معلوم نہیں کہ وہ کہاں ہیں اور مقامی پولیس ان کی گمشدگی سے متعلق کوئی رپورٹ بھی درج نہیں کر رہی۔ اسلام آباد کے اندر ہے کہ لوگ غائب ہو رہے اور ان کے بارے میں رپورٹ بھی پولیس درج نہیں کر رہی، بلکہ جو آغا سرور صاحب انہوں نے ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ کے اندر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کو یہ احکامات جاری کر دیے، بلکہ وہ کہہ رہے ہیں میرے ایک پولیس والے دوست نے یہ بتایا ہے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں کہ جناب تمام تر لوگ جو کے پی کے سے آئے ہوئے ہیں انہیں گرفتار کریں، انہیں اٹھائیں نوجوانوں کو اور انہیں تھانوں کے اندر جا کر بھر دیں، تھانوں کے اندر بھر دیں۔ اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب پولیس والا یہ بتاتے ہوئے رو پڑا، وہ کہہ رہا ہے کہ نا بہت زیادہ ہو گیا ہے، بس کر دیں۔ متی اللہ جان صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ بھی اندر سے مایوس ہو گیا ہے، یعنی ڈپارٹمنٹ کے ڈپارٹمنٹ، اداروں کے ادارے کے لوگ، یعنی شخصیات جنہوں نے جو جانیں دے رہے اداروں کے لیے، وہ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ جناب نہیں، یا بہت زیادہ ظلم کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ کیسی پالیسی ہے جو کہ جاری ہے۔ اب یہ ڈان نیوز اسے رپورٹ کر رہا ہے کہ سوشل میڈیا پر فیک نیوز پھیلانے میں، فیک نیوز، اب سوشل میڈیا پر فیک نیوز، یعنی پرائم ٹیلی ویژن جو اتنے دنوں سے گھنٹہ بجا رہا ہے، اتنے دنوں سے گھنٹہ، اور نہ صرف گھنٹہ بجا رہا ہے بلکہ فیک رپورٹنگ نہیں بلکہ ڈس آنیسٹی رپورٹ، انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن نے کی ہے، اس کے بارے میں نہیں، سوشل میڈیا کے بارے میں پیکا قوانین کے اندر مزید تبدیلیاں لائی جا رہی ہیں، اور اب جو بھی فیک نیوز وہ جو حکومت کو پسند نہیں آئے گی، اس جو پھیلائے گا اسے 3 سالوں کی امپریزنمنٹ اور 1 ملین کا جرمانہ ہوگا، یعنی 10 لاکھ روپے جرمانہ اور 3 سال کی امپریزنمنٹ اسے دی جائے گی جو بھی شخص اداروں کی شخصیات کو سکینڈلائز کرے گا، اور اینی انڈیویجول آن سوشل میڈیا اور اینی پلیٹ فارم، یعنی کہ اداروں کی کسی بھی انڈیویجول شخصیت کے بارے میں، کسی ایک بندے کے بارے میں اگر کوئی بھی بندہ بات چیت کرے گا تو جناب اسے 3 سالوں کی قید بھی ہوگی اور پھر اسے جناب 1 ملین کا اسے جرمانہ بھی ہوگا، اور یہ سب کچھ پاکستان کے اندر ہوگا اور یہ پاکستان کے اندر جاری رہے گا۔ اور دس از ہاؤ چیزیں چلائی جا رہی ہیں۔ بلکہ جو تحریک انصاف کے لوگوں کو آج پیش کیا گیا ہے ان کے بارے میں رضوان خلجی صاحب لکھتے ہیں، ہم وطن پاکستانیوں کے حقوق کے لیے احتجاج کرنے والے پاکستانیوں کے ساتھ ریاست کیا سلوک کر رہی ہے، یہ سمجھ سے باہر ہے۔ ایک انٹرویو ہوا ہے اور یہ مہدی حسن نے انٹرویو کیا ہے۔ مہدی حسن اس سے پہلے الجزیرہ، CNBC اور تمام تر بین الاقوامی اداروں میں کام کر چکے ہیں۔ انہوں نے زلفی بخاری صاحب کا انٹرویو کیا ہے اور اس کا جو بنیادی ایجنڈا، بنیادی سوال جو محسوس ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ کیا اڈیالہ جیل کے اندر یا کال کوٹھڑی میں عمران خان صاحب کو مارا جا سکتا ہے۔ یہ 30 سے 32 منٹ کا انٹرویو ہے، برائے مہربانی ضرور جا کر دیکھیں، یہاں پر ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں، یہ ان کی ویب سائٹس کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر موجود ہے۔ زلفی بخاری صاحب نے اسے ٹویٹ بھی کیا ہے، یہ لازمی جا کر سنیں۔ بین الاقوامی میڈیا اس کے اوپر کھل کر بات چیت کر رہا ہے۔ BBC کو بتایا جا رہا ہے کہ عطا طاہر صاحب نے خط لکھ دیا ہے کہ جناب جو آپ اموات کے حوالے سے، بلکہ BBC نے اس کے اوپر ویڈیو بنائی تھی کہ ہم نے پمز اسپتال کو وزٹ کیا ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ خط لکھا ہے کہ جناب آپ تردید کریں۔ تردید تو نہیں ہوگی، لیکن جو قتل عام ہے یہ چھپے گا نہیں، خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے، پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا، زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں، ڈر ہے، خوف ہے، ٹیرر ہے۔ پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے، ویل مینجڈ ہے، ایک میسو سینسرشپ ہے۔ اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے، جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین، ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے، مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے۔ سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے۔ تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی، دستک دی گئی، لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے، سناٹا ہے، کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے، کوئی سننے کو تیار نہیں ہے۔ لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی، انفارمیشن بھی پہنچے گی، سوالات بھی اٹھیں گے، لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے، آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے، پروسیس ہے، اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں۔ پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے، کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے، یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے، وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا، اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں، ہمارا حصہ بنیں، ہماری طاقت بنیں۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔